अस्सलाम वालेकुम जी। आज जो मैं अमल बताने जा रहा हूँ, ये दो या दो से ज्यादा इंसानों के दरमियान जुदाई डालने के, जुदा करने की, फूट डालने के खास अमाल है। देने का मकसद, एक तो जो सीखने वाले आते हैं उनको हर तरह के अमलियात इस चैनल पे बताए जाते हैं, जो कौम लीन के आजमूदा होते हैं और ये अल्लाह के बयान करदा भी होते हैं। मकसद सीखने वालों के लिए भी, और जो मसाइल में खिड़े होते हैं, जैसे किसी ने आपको धोखा दिया, किसी और की तरफ चला गया, तो ऐसी सूरत हाल है कि उसका दूसरे इंसान से जुदा होना लाजम है। या कोई दो ऐसे इंसान है या ज्यादा इंसान है जो आपके खिलाफ साजिशें करते हैं, आप कमजोर हैं, तो ऐसे इंसानों के दरमियान के वो आपस में मिलके आपके खिलाफ गीबत ना करें। गीबत करना भी गुनाह है। बुराई ना करें लोगों के सामने, आपके खिलाफ साजिश ना कर सकें, तो ये अमल किए जा सकते हैं। जुदाई और फूट डालने के लिए अगर कोई शख्स किसी दिन दोपहर के वक़्त हस्ब ज़ैल नक्श तब्दील करके इन दोनों आदमियों के घर में जिनके दरमियान जुदाई डालना मंजूर और दबा देगा, तो इनमें जुदाई और फूट पड़ जाएगी। नक्श ये है जी, इसमें नाम वगैरह नहीं लिखे जाते। नियत की जाती है, सूरह कौसर 7 दफा पढ़ी जाती है। हर इंसान, मिसाल के तौर पे ज्यादा इंसान है तो 7 दफा एक नक्श के लिए पढ़ी जाएगी और नियत की जाएगी कि फला इंसान के लिए ये मैं अमल कर रहा हूँ। वो दफन कर दिया जाएगा। दूसरे इंसान के लिए दोबारा 7 दफा सूरह कौसर पढ़ी जाएगी। दूसरा तावीज़ भी इसी तरह दफन कर दिया जाएगा। इसी तरह तीसरा, चौथा, जितने इंसान हो। अगर सिर्फ दो इंसानों के लिए करना चाहते हैं तो दो बनाएंगे। ये नक्श इनकी चाल नहीं है। इधर से शुरू करने, चाहे किधर से करने, ये काफी है। बड़ा खास अमल है, इसे भी जरूर एक दफा आजमाएं। हसबजल नक्श पुर करके किसी कन्ना ओ बुसीदा कब्र में दबा दो, यानी पुरानी कब्र में दबाए जाने वाला अमल है, जिसमें जुदाई डालना चाहो इनके नाम लिख दो, फौरन जुदाई हो जाएगी। जब तक नक्श दबा रहेगा इनमें कतन इत्फाक नहीं हो सकेगा। अगर इनमें फिर भी इत्फाक कराना मंजूर हो तो नक्श को उखाड़ कर नजरे आतिश कर देना, यानी आग में जला देना। ये बड़ा ताकतवर अमल होता है। सिर्फ वो लोग करें जो वाकई ही में ये समझते हैं कि उन्हें के अमल करना चाहिए। यहाँ पे एक इंसान का नाम फला की जगह मेल बिन फीमेल बिन उसकी माँ का नाम, व दूसरे इंसान का नाम मेल बिन फीमेल बिन उसकी माँ का नाम, तीसरे का भी इसी तरह वाव डाल के लिखा जा सकता है। यहाँ भी नाम ऐसे ही आएंगे। ये आप उल्टा के भी देख सकते हैं, नाम दोनों तरफ बिल्कुल उसी तरह लिखे जाएंगे। ये बड़ा ताकतवर मुजरब किस्म का अमल है। एक दफा जरूर आजमाएं। जो साजिशों से बाज नहीं आते वो इंशाल्लाह दोबारा आपके खिलाफ साजिश नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये दुश्मनी एक दूसरे में करवा देता है। यह आप लोगों से एक गुजारिश करनी है कि कोई भी मसला हुआ करे, कमेंट्स में अपना मसला लिख के छोड़ा जा सकता है। उस पे इंशाल्लाह अमाज जरूर आपको बताए जाएंगे। हमसे रब्ता करना चाहते हैं तो नंबर स्क्रीन पे नजर आ रहा होता है, तो उस पे भी ये नंबर नजर आ रहा होगा। यहाँ पे इस पे कॉल भी कर सकते हैं, नहीं तो व्हाट्सएप पे बोल के मैसेज छोड़ा करें। नाम के साथ एक मैसेज काफी होता है। बोल के तफसील से चंद मसला बताएं। बार बार मैसेज या कॉल ना करें। वक्त मिलता है तो आप लोगों को जरूर जवाब दिया जाता है। अगर वक्त ना मिल सके तो पहले ही माजरत की जाती है। इसमें ना नाराजगी बनती है, ना नाराज होना चाहिए। दुश्मन को तबाह बर्बाद करना, अगर दुश्मन को तबाह बर्बाद करना चाहते हैं कि उसका, मगर वो रोब दबदबे में है, दौलत है, शोहरत है, और वो आपको नुकसान पहुंचाता है, आपके लिए बुरा सोचता है, आपके लिए बुरा करता है, आपकी जिंदगी बर्बाद करता है, तो दुश्मन को तबाह बर्बाद करने के लिए आखिरी 4 संबा को हस्ब नेक्स्ट चांदी की तख्ती पर मोम लगाकर दुश्मन के घर में दबा दो। ख्याल रहे कि दुश्मन रोज, यानी मादरत है, ख्याल रहे कि जिस रोज नक्श कुंदा करो उस रोज दबा देना लाजम है। नक्श ये है। यहाँ पे दुश्मन का नाम लिखा जाता है। यहाँ पे
اس کا نام لکھ کے میل ہے بن فیمیل ہے بنتے اس کی ماں کا نام اس طرح لکھنا ہوتا ہے. یہاں پہ ایک فلاں غلطی سے پرنٹنگ میل رہ گیا ہے، تو یہاں پہ اس کا نام میل ہے بن فیمیل ہے بنتے اس کی ماں کا نام لکھا جائے گا. دشمن پر غلبہ کے لیے یعنی اس پہ غالب آ جانا، اس کو مغلوب کر دینا. جو کوئی یہ چاہے کہ دشمنوں پر اس کا غلبہ ہو جائے، دشمن اسے کسی طرح کا نقصان نہ پہنچا سکیں اور اس کے دل میں گناہوں سے نفرت اور نیکی کے کاموں کی طرف رغبت پیدا ہو جائے، تو وہ اتوار کے دن نماز فجر کے بعد بکثرت کلمہ طیبات یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کے بعد ذیل میں دیا ہوا نقش مبارک محبت و عقیدت سے دیکھے، انشاءاللہ فائدہ ہوگا. یہ نقش مبارک آپ کو نظر آ رہا ہوگا جسے دیکھا جاتا ہے، مکمل آپ کو نظر آنا شروع ہو گیا ہوگا. بفضل باری تعالیٰ اس عمل سے مطلوبہ مقصد میں کامیابی ہوگی، چشم خلائق میں معظم و محترم ہوگا. دشمن کے دل میں بھی اس کے خلاف پیدا ہونے والے جذبات سرد ہو جائیں گے اور دشمن مغلوب و مقہور ہو جائے گا. پروردگار عالم اپنا خصوصی فضل و کرم نازل فرمائیں گے انشاءاللہ تعالی. بوسیلہ محمد مشکل کشا یہ کتاب کا نام ہے جس کا یہ عمل آپ کو دیا جا رہا ہے. اور جو پہلے بھی اعمال بتائے گئے ہیں بڑے طاقتور ہیں، لیکن میرے نزدیک کسی بھی دشمن کے لیے یہ عمل کرنا بنسبت اس کو نقصان پہنچانا اس سے بہتر ہے، کیونکہ اس میں اس کا دل بدل جاتا ہے. وہ آپ کے خلاف اچھا سوچے گا، برا سوچنا بند کر دے گا. تو جہاں پہ ضرورت ہو صرف اسی صورت میں کسی کو نقصان پہنچانے والے اعمال کرنے چاہیے. ویسے کرنا مناسب نہیں ہوتا. سیکھنے والوں کے لیے خاص طور پہ یہ میں بات ضرور کہتا ہوں کہ جو سیکھنے کے لیے اس چینل پہ آتے ہیں، ہمارے دیگر چینل بھی ہیں جیسے مسلم وظیفہ، قریشی صاحب چینل کے بعد اس کا نام مسلم وظیفہ رکھا گیا، پرانی دعا رکھا گیا، اور قریشی صاحب چینل جو نیا کھولا گیا اس کا لنک اس طرح www.youtube.com/وظیفہ چینل، ان پہ بھی وہ اعمال بتائے جاتے ہیں جن کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو فائدہ ملے. سیکھنے والے جو آتے ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ سیکھنے کو ملے. تو عام اعمال ہمارے چینلوں پہ نہیں بتائے جاتے، اسی لیے لوگ چوری بھی کرتے ہیں ہمارے اعمال. آپ ٹک ٹاک پہ جائیں، ہماری تھمبنیل، ہمارے وظائف، ہمارے عملیات، تمام جو عمل بن کے بیٹھے ہوئے زیادہ ہمارے ہی دیتے ہیں. تو اس میں وجہ یہ ہے کہ ہر کوئی عمل نقل کر کے نہیں بن سکتا، چوری کر کے نہیں بن سکتا. اس کے لیے بڑی محنت درکار ہے جو کوئی نہیں کرنا چاہتا آج کے دور میں. باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے. ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، آپ کو فائدہ ہی ملتا رہے گا. ویور زیادہ ہوتے ہیں لیکن سبسکرائبر کم ہوتے ہیں. تو اگر آپ دعا میں بھی نام شامل کرانا چاہتے ہیں، جو سبسکرائب کرتا ہے اس کا نام خاص طور پہ دعا میں شامل کر دیا جاتا ہے. تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیا کریں.